बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़ैन अली। नाज़रीन, पाकिस्तान की सियासत के अंदर जो बातें पहले बंद कमरों में ड्राइंग रूम्स में की जाती थी, अब वो बातें सरेआम सरे बाजार होना शुरू हो गई हैं। यानी पहले पाकिस्तान की फौज से मुतल्लिक, पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट से मुतल्लिक कोई भी खबर देनी होती थी तो कई दफ़ा सोचा जाता था, लेकिन अब ऐसा नहीं होता। अब वो बातें जो बंद कमरों के अंदर की जाती हैं, जो बंद कमरों की गुफ्तगू है, वो पाकिस्तान के हर चौक चुराहे पर डिस्कस होना शुरू हो गई है। पाकिस्तान को दिवालिया किसने किया? पाकिस्तान की मईशत को तबाह किसने किया? सी पैक जो पाकिस्तान की किस्मत बदलने वाला मंसूबा था, उसके ऊपर काम किसकी वजह से रुका? इस हवाले से जो बंद कमरे की गुफ्तगू है वो कल से मंजरे आम पर आ चुकी है। इमरान खान का यह कहना बिल्कुल दुरुस्त है कि ये 1990 नहीं है, ये सोशल मीडिया का दौर है। आप बंद कमरों की गुफ्तगू के ऊपर ज्यादा देर तक पर्दा नहीं डाल सकते। अब लोग सवाल पूछते हैं और लोगों को बहुत ज्यादा शऊर आ चुका है। कल इस हवाले से एंकर इमरान रियाज खान ने एक तहलका खेज इंकशाफ किया है, जो पाकिस्तान की सियासत के अंदर एक नया तूफान, एक नया हंगामा बर्पा कर गया है। जो बंद कमरे की एंकर इमरान रियाज खान की गुफ्तगू थी आर्मी चीफ जनरल कमर जवेद बाजवा साहब से मुतल्लिक, वो मंजरे आम पर आ गई है। मुल्क को दिवालिया किसने किया? पाकिस्तान की मईशत आज जिस हाल में है उसका असल जिम्मेदार कौन है? ये कुछ तहलका खेज खबर जो है वो कल जारी की गई है। इससे पहले भी एक खबर चौधरी गुलाम हुसैन ने खबर नशर की थी, वो क्या थी वो भी मैं आपको बताता हूं। लेकिन पहले एंकर इमरान रियाज खान की जो खबर है, इमरान रियाज ने कल ये खबर दी है कि 2018 के इंतखाबात के बाद आर्मी चीफ जनरल कमर जवेद बाजवा साहब ने पाकिस्तान के कुछ एंकर्स को बुलाया। ये जो मीटिंग है एंकर्स के साथ, ये मामूल की मीटिंग होती है, इन दिनों में नहीं हो रही। खास तौर पे रजीम चेंज के बाद आर्मी चीफ के साथ किसी भी सहाफी की कोई बराह रास्त मुलाकात नहीं हो रही। मुलाकातें बिल्कुल आईएसपीआर ने बंद रखी हुई हैं। इससे पहले जो मुलाकातें होती थी उसमें आर्मी चीफ तमाम तर एंकर्स को बुलाते थे, सवालों जवाब का एक सेशन होता था और कई चीजें जो है वो खुलकर सामने डिस्कशन की जाती थी। 2018 के इंतखाबात के बाद इसी तरह मामूल की मीटिंग में एंकर्स को बुलाया गया और उसमें आर्मी चीफ जनरल कमर जवेद बाजवा साहब ने एक तहलका खेज इंकशाफ किया। इंकशाफ ये किया गया कि मिफ्ता इस्माइल साहब जो वजीर खजाना है इन दिनों, वो आर्मी चीफ जनरल कमर जवेद बाजवा साहब के पास आए। उन्होंने आकर कहा कि जनरल साहब दुआ करें हमारी हुकूमत ना आए, क्योंकि अगर हमारी हुकूमत आएगी तो मुस्लिम लीग नून मईशत को संभाल नहीं सकेगी। क्योंकि जिस तरह मुल्क को दिवालिया करके इसहाक डार साहब गए हैं, हम इस मईशत को संभाल नहीं सकते। ये 2018 इंतखाबात के बाद की मैं आपको बात बता रहा हूं। तहरीक इंसाफ की हुकूमत बन चुकी थी, तहरीक इंसाफ इक्तदार में आ गई थी, तो जनरल कमर जवेद बाजवा साहब मिफ्ता इस्माइल से मुतल्लिक जो हैं वो ये गुफ्तगू कर रहे थे एंकर्स के साथ। इसमें खाली इमरान रियाज खान मौजूद नहीं थे, दीगर भी सहाफी और एंकर्स मौजूद थे। अब जनरल कमर जवेद बाजवा साहब भी वहां पर मौजूद हैं, मिफ्ता इस्माइल साहब भी मौजूद हैं और आई एम श्योर जितने और लोग एंकर्स इस मीटिंग के अंदर मौजूद होंगे वो भी मौजूद हैं। यानी गवाहियां जो हैं वो मौजूद हैं और अभी तक इस खबर की तरदीद नहीं हुई। खबर असल में यह है कि मिफ्ता इस्माइल साहब ये कहना चाह रहे थे कि इसहाक डार की पॉलिसीज ने पाकिस्तान की मईशत को दिवालिया किया है। पाकिस्तानी मईशत को तबाही के दहाने पर पहुंचाने का जो असल कसूर है वो इसहाक डार का। और ये आर्मी चीफ खुद जो है वो सहाफियों से बात कर रहे हैं कि मुस्लिम लीग नून घबरा रही थी 2018 में हुकूमत लेने से कि मईशत का इतना बुरा हाल है जो कि हम जो है वो आकर कंट्रोल नहीं कर सकते, 1-1.5 साल हमारी कमर ही सीधी नहीं होगी। और उन चैलेंजेस में तहरीक इंसाफ ने हुकूमत की, मईशत को पटरी पर लेकर आए, मईशत की जो राह है वो दुरुस्त सिमत में लेकर गए और उसके बाद आपने देखा जो सारा मामला हुआ। इसी हवाले से एक और बड़ी खौफनाक खबर आर्मी चीफ से मुतल्लिक की बंद कमरे की मीटिंग एक दफा फिर पाकिस्तान की सियासत में बाहर आई, जब चौधरी गुलाम हुसैन साहब पाकिस्तान के बड़े जबरदस्त सहाफी हैं, सीनियर सहाफियों में उनका शुमार होता है। उन्होंने 2 दिन पहले खबर दी थी कि आर्मी चीफ को ही कोर्ट करके, यानी आर्मी चीफ की जो खबरें हैं अब वो बाहर आना शुरू हो गई हैं। इसीलिए मैंने कहा
کہ پاکستان کی سیاست میں یہ نیا رواج آیا ہے، جو بند کمروں کی میٹنگز ہوتی تھی، جو ڈرائنگ رومز میں خالی ڈسکشن کی جاتی تھی، جو صحافیوں کے پر جلتے تھے جن خبروں کو ڈسکس کرنے کے لیے، اب وہ خبریں سوشل میڈیا پر کھلے عام زیر بحث آتی ہیں، نیشنل میڈیا کے اوپر آرام سے ڈسکس کی جاتی ہیں، چونکہ اب معاملات بہت چینج ہو چکے ہیں۔ چودھری غلام حسین صاحب نے یہ بات کہی کہ جب سی پیک کا منصوبہ شروع ہوا اور نون لیگ کی حکومت آ گئی، آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب بن گئے، تو چائنا کے خود حکام نے آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب کو یہ بتایا کہ ہم نے جو $19 ارب انویسٹ کیے تھے انیشلی، اس میں سے $9 ارب نون لیگ کی حکومت کھا گئی اور $10 ارب جو ہیں وہ اس منصوبے پر لگائے۔ یہ بھی آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب نے چودھری غلام حسین کو بتایا، اور چودھری غلام حسین نے باقاعدہ طور پر ٹی وی پر برملا اس بات کا انکشاف کیا ہے۔ چودھری غلام حسین بھی موجود ہیں، آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب بھی موجود ہیں، یہ بات بھی ڈسکس ہو سکتی ہے۔ یعنی اتنی خوفناک خبریں ہیں یہ دونوں خبریں کہ پاکستان کو دیوالیہ کس نے کیا؟ اسحاق ڈار نے۔ اب آپ لوگوں کے ذہن میں یہ سوال آ رہا ہوگا کہ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب خود یہ بات کر رہے ہیں کہ اس ملک کو دیوالیہ اسحاق ڈار نے کیا۔ 2018 میں مفتاح اسماعیل صاحب جو اب وزیر خزانہ ہیں وہ کہتے ہیں کہ ہم حکومت نہیں سنبھال سکتے، پھر کن لوگوں نے انہی لوگوں کو ہمارے اوپر مسلط کر دیا جو خود یہ بات کر رہے تھے کہ ہماری معاشی پالیسیز کی وجہ سے پاکستان کی معیشت کا یہ حال ہوا۔ پھر ان کو ہمارے اوپر مسلط کس نے کیا؟ پھر ہمارے اوپر جن لوگوں نے ان کو مسلط کیا وہ بھی اتنے ہی قصوروار ہیں۔ یہ وہ سوالات ہیں جن کے جوابات نہیں مل رہے۔ دوسری جو خبر ہے، یہ اتنا بڑا کرپشن کا سکینڈل ہے پاکستان کی تاریخ میں کہ اس کے اوپر کوئی ڈسکشن نہیں کی جا رہی۔ یعنی چودھری غلام حسین صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ چائنا نے جو پاکستان کو سی پیک کے لیے پیسے دیے تھے، اور یہ بھی انکشاف کر رہے ہیں کہ چائنا نے جو سی پیک کے اوپر کام روکا یا کم کیا، اپنی سرمایہ کاری کم کی، اس کی بھی بنیادی وجہ یہی ہے کہ انہوں نے کہا کہ ہم نے $19 ارب یہاں پر انویسٹ کیا تھا، $9 ارب حکومت کھا گئی، یعنی نون لیگ کی حکومت ہی تھا وہ کھا گئی، باقی جو $10 ارب ہے وہ ہماری سرمایہ کاری پر لگایا۔ ایسے ملک کے اوپر ہم کیوں سرمایہ کاری کریں جہاں کے جو حکمران ہیں، جہاں کی جو بڑی پولیٹیکل پارٹیز ہیں وہ اتنی کرپٹ ہیں کہ ہماری سرمایہ کاری جو ہم نے پاکستانی عوام کے لیے دی ہے اس کو کھاتے جا رہے ہیں۔ اور سبحان تیری قدرت کہ وہی وہ لوگ جن کے بارے میں خود آرمی چیف انکشاف کر رہے ہیں، جن کے بارے میں خود آرمی چیف اینکرز کو خبریں دے رہے ہیں، ان کو دوبارہ پاکستان کی عوام کے اوپر حکمران لگا دیا گیا، وہ دوبارہ پاکستان کی بھاگ دوڑ سنبھال رہے ہیں۔ یعنی پاکستان کے ساتھ کیسا ڈرامہ کیا جا رہا ہے۔ آئی ایم شیور کہ آئندہ آنے والے دنوں میں اگر بند کمروں کی خبریں مزید باہر آئیں گی، اگر بند کمروں کی گفتگو مزید باہر آئیں گی، تو پاکستان کی سیاست میں بھونچال آئے گا، پاکستان کی سیاست کے اندر طوفان آئے گا، چونکہ یہ جو خبریں باہر آنے کا سلسلہ ہے یہ ایک تو نشاندہی کر رہا ہے کہ پاکستان پر جو ہے وہ اصل حکمرانی کس کی ہے، کہاں پر جا کر فیصلے ہوتے ہیں، اور دوسری بات یہ ہے کہ پاکستان کو اصل میں معاشی دیوالیہ کس نے کیا۔ یہ وہ خبریں ہیں جو پاکستانی قوم کے لیے انتہائی ضروری ہیں، جو اب بند کمروں کی گفتگو باہر آنا شروع ہو گئی ہے۔ اس حوالے سے کوئی اور خبر ہوگی میں ضرور آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ انٹل نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ۔